डोमेन नंबर 4 कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क सिक्योरिटी इंट्रूजन डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन सिस्टम, जिसे हम आईपीएस या आईडीएस भी कहते हैं। नाउ इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम क्या होता है? इट्स अ डिवाइस और सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन दैट मॉनिटर, रिपोर्ट्स एंड लॉग्स ए नेटवर्क और ए सिस्टम फॉर मलेशियस एक्टिविटी और पॉलिसी वायलेशन। तो ये सिस्टम वो होता है जो कि डिटेक्ट करता है किसी भी सॉफ्टवेयर को, एप्लीकेशन को, और मॉनिटर करता है, रिपोर्ट करता है और लॉग करता है कोई भी नेटवर्क के ऊपर मलेशियस एक्टिविटी हो रही हो या कोई भी आपकी पॉलिसी वायलेशन हो रही हो जो कि आपने सेट डिफ़ाइन की हुई होती हैं कि इन सिस्टम्स को ये एक्सेस कर सकते हैं, इन वाले आईपी एड्रेसेस पे इन यूज़र्स को एक्सेस है, वो सारी चीज़ें ये देखता है। अब इसके अंदर हमारे पास दो फर्दर कैटेगरीज आती हैं, एक है एक्टिव इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम, एक पैसिव इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम है। एक्टिव इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम समटाइम्स इसे हम इंट्रूजन डिटेक्शन एंड प्रिवेंशन सिस्टम भी कहते हैं, आईडीपीएस। ये जनरेट करता है लॉग्स, अलर्ट्स, एंट्रीज़ और इसके ऊपर हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कुछ एक्शंस कि ये खुद ही अपने आप वो एक्शंस लेगा, लाइक ब्लॉकिंग आईपी एड्रेसेस और शटिंग डाउन दी एक्सेस टू द रिस्ट्रिक्टेड रिसोर्सेज। ये एक्टिव है। अब इसके अंदर इंट्रूजन इसने डिटेक्ट तो किया, लेकिन जब हम एक्टिव की बात करते हैं इंट्रूजन डिटेक्शन की, तो उसके अंदर वो इन कमांड आ जाता है और वो एक्शंस लेता है खुद ही विदाउट इन्फॉर्मिंग द एडमिनिस्ट्रेटर, क्योंकि हमने सेट रूल्स डिफ़ाइन किए हुए होते हैं। पैसिव इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम जो है दैट इज़ कन्फिगर्ड ओनली टू मॉनिटर एंड एनालाइज द ट्रैफिक। सिर्फ ये एनालाइज करता है और मॉनिटर करता है ट्रैफिक को और ऑपरेटर को इन्फॉर्म करता है कोई भी वनरेबिलिटीज़, अटैक्स जो हो रहे हैं उसे रोकने के लिए ये कुछ नहीं करता है। ये पैसिव इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम इज़ नॉट कैपेबल ऑफ परफॉर्मिंग एनी प्रोएक्टिव और करेक्टिव फंक्शंस ऑफ इट्स ओन। नाउ इसे हम जब भी इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम और प्रिवेंशन सिस्टम को देखते हैं तो उसके अंदर सिर्फ जो एक चीज़ आप देखेंगे कि इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम की डेफिनेशन एक्टिव आईडीएस की ही है, एग्जैक्टली द सेम होती है। इट्स ए नेटवर्क सिक्योरिटी टूल, हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर हो सकता है जो कि कॉन्स्टेंटली मॉनिटर करता है नेटवर्क किसी भी मलेशियस एक्टिविटी के लिए और फिर एक्शन लेता है टू प्रिवेंट इट बाय रिपोर्टिंग, ब्लॉकिंग, ड्रॉपिंग द पैकेट्स। और जब भी ये होता है तो जब भी आपको कोई क्वेश्चन पूछा जाता है इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम का और इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम का, तो डिटेक्शन से मतलब है कि सिर्फ वो डिटेक्ट कर रहा है, प्रिवेंशन का मतलब है कि वो प्रिवेंट कर रहा है। या अगर वो लिखते हैं एक्टिव आईडीएस तो वो इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम की बात कर रहे होंगे। इसके बाद हमारे पास दो चीज़ें आती हैं, एक है होस्ट बेस्ड इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम और दूसरा हमारे पास है नेटवर्क बेस्ड इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम। होस्ट बेस्ड इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम का काम ये है कि ये इट रिक्वायर्स एन एजेंट टू बी इंस्टॉल्ड ऑन इंडिविजुअल सिस्टम। किसी भी एक सिस्टम के ऊपर हमें एक एप्लीकेशन, एक सॉफ्टवेयर या एजेंट इंस्टॉल करना होता है और ये एजेंट जो है मॉनिटर करता है उस इंडिविजुअल सिस्टम की एक्टिविटीज़ और उसे रिपोर्ट करता है कि कोई भी उसके ऊपर अगर किसी किस्म की कोई मलेशियस एक्टिविटी हो रही है। लेकिन होस्ट बेस्ड इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम जो हैं ये नेटवर्क की सारी एक्टिविटी को मॉनिटर नहीं कर सकते, ये सिर्फ उस सिस्टम की एक्टिविटी मॉनिटर करते हैं जिसके ऊपर ये इंस्टॉल्ड होते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है नेटवर्क बेस्ड इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम जो कि कंसिस्ट ऑफ ए नेटवर्क विद ए नेटवर्क इंटरफेस कार्ड इन प्रोमिस्क्यूअस मोड। अब प्रोमिस्क्यूअस मोड क्या होती है ये आपको समझना चाहिए कि एक नेटवर्क इंटरफेस कार्ड की मोड है जो कि जितना भी ट्रैफिक उसके ऊपर फ्लो हो रहा है उसे ये स्निफ करता है, उसे लिसन करता है, उसे डिटेक्ट करता है रिगार्डलेस ऑफ दी रेसिपिएंट या जहाँ पे वो ट्रैफिक जा रहा हो। तो ये सारा ट्रैफिक कैप्चर करता है फ्रॉम वन नोड टू अनदर और उसे एनालाइज करता है। NIDS आर प्लेस्ड अलॉन्ग द नेटवर्क सेगमेंट टू मॉनिटर ऑल ट्रैफिक, ताकि जितना भी उसके ऊपर ट्रैफिक फ्लो हो रहा हो वो ये मॉनिटर करता रहे। इसके बाद हमारे पास आते हैं नॉलेज बेस्ड सिस्टम्स और बिहेवियर बेस्ड सिस्टम्स। अब नॉलेज बेस्ड सिस्टम्स के अंदर इज़ आल्सो कॉल्ड सिग्नेचर बेस्ड सिस्टम्स। तो क्वेश्चन जब भी आता है कि सिग्नेचर बेस्ड सिस्टम्स कौन से होते हैं तो वो नॉलेज बेस्ड सिस्टम्स होते हैं। References a database of previously known attack profiles and known system vulnerabilities to detect active intrusion attempts। कि जितने भी इसके पास कोई भी नॉलेज है जो कि आपने डाउनलोड किया हुआ है कहीं से भी, ये उसके बेस के ऊपर कोई भी नोन अटैक्स आएंगे उसे फ़ौरन डिटेक्ट कर लेता है और उसे
پریونٹ کرتا ہے. ایڈوانٹیجز ہیں کہ اس کے لوور فالس الارمز ہیں کیونکہ وہ ایک سگنیچر بیس کے اوپر جا رہا ہوتا ہے. جب وہ سگنیچر میچ کرتا ہے تبھی وہ اس چیز کو بلاک کرتا ہے, اس لیے کوئی فالس الارمز نہیں ہوتے. الارمز آر مور اسٹینڈرڈائز اینڈ ایزیلی انڈرسٹوڈ, کیونکہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ اگر اس نے کوئی چیز ٹریگر کی ہے تو کس وجہ سے کی ہے. اس کی ڈس ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ اس کا سگنیچر ڈیٹا بیس جو ہے وہ کانسٹنٹلی اپڈیٹ آپ کو خود مینولی کرنا ہوتا ہے اور اسے اپڈیٹ کرنا ہوتا ہے. نیو یونیک پیٹرنس جو ہیں وہ ڈیٹیکٹ نہیں ہوتے یا امپراپرلی کلاسیفائی ہو جاتے ہیں. اب نیکسٹ جنریشن فائر والز وغیرہ یا جو ہمارے پاس لیٹسٹ فائر وال یا انٹروژن ڈیٹیکشن سسٹمز ہیں, یہ آٹومیٹیکلی اپنے آپ کو کنیکٹڈ رکھتے ہیں ٹو دا پرائم ڈیٹا بیسز اور وہاں سے خود ہی اپنا نالج بیس اپڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب بیہیویئر بیسڈ انٹروژن ڈیٹیکشن سسٹمز کیا ہوتے ہیں؟ اٹ کریٹ اے بیس لائن آف دی ایکٹیویٹی ٹو آئیڈینٹیفائی نارمل بیہیویئر. خود ہی مانیٹر کرتا رہتا ہے نیٹ ورک ایکٹیویٹی کے نارمل بیہیویئر کیا ہے, اور پھر میئر کرتا ہے سسٹم پرفارمنس کی بیسڈ آن دی بیس لائن جو اس نے ڈیٹیکٹ کی ہے. اگر اس کے حساب سے ساری ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں تو اسے مارک کر دیتا ہے کہ یہ نارمل ہے. اس کا ایڈوانٹیج کیا ہے کہ ڈائنامکلی اڈاپٹ کرتا ہے نیو یونیک پیٹرنس جو بھی ہو رہے ہیں, not dependent on identifying operating system vulnerabilities, کہ صرف وہ اسے نہیں دیکھتا, کوئی بھی اسے ایک ان یوزول ایکٹیویٹی ملے گی تو وہ اسے ڈیٹیکٹ کر لے گا. ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے کہ یہ کسی بھی چیز کو ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے کہ یہ ایک ولنریبلٹی ہے یا ایک ان نون پیٹرن ہے, اور اسے وہ پھر ٹریگر کر دے گا کہ یہ ایک فالس الارم ہے. ناٹ کیپیبل ٹو اڈیپٹ لیجیٹیمیٹ یوزیج پیٹرنز دیٹ میں چینج اوور دی پیریڈ آف ٹائم, کہ اگر آپ نے اپنے نارمل یوزیج کے اندر آرگنائزیشن کے کچھ چینجز کی ہیں, سسٹم ڈفرینٹ طریقے سے یوز ہونے لگے ہیں, تو اسے یہ ڈیٹیکٹ نہیں کرتا ہے, اسے یہ ڈیٹیکٹ کر کے بتائے گا کہ ایک فالس الارم کے طور پہ کہ ایک ان یوزول ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. اس کے بعد جو ہمارے پاس چیز آتی ہے وہ ویب کانٹینٹ فلٹرنگ ہے. اٹس اے سافٹ ویئر دیٹ ریسٹرکٹس اینڈ کنٹرولز دی کانٹینٹ آف انٹرنیٹ یوزر از کیپیبل ٹو ایکسیس, فار ایگزامپل اسپیشلی وین یوٹیلائز ٹو ریسٹرکٹ دا مٹیریل اوور انٹرنیٹ. تو یہ صرف آپ کے کانٹینٹ کو فلٹر کر رہا ہوتا ہے کہ یوزر کیا دیکھ سکتا ہے کیا نہیں دیکھ سکتا. اس کے اوپر ہمارے پاس کیٹیگریز ہوتی ہیں, ویب کی, ای میل کی, ویب سائٹس کی, اس کے اندر بھی ہمارے پاس بزنس ویب سائٹس ہیں, فائنینس ویب سائٹس ہیں, مارکیٹنگ ویب سائٹس ہیں, ایجوکیشنل ویب سائٹس ہیں, میڈیکل ہے. تو ان ساری چیزوں کو کیٹیگرائز کیا ہوتا ہے اور اس کے حساب سے اس کی کانٹینٹ فلٹرنگ ہو رہی ہوتی ہے. اب اکثر یہ چیزیں آپ پراکسی سرورز کے اوپر بھی دیکھتے ہیں, اور آج کل کی جو نیکسٹ جنریشن فائر والز ہیں اس کے اندر بھی یہ آپشن ہے کہ ہم کانٹینٹ فلٹرنگ کر سکتے ہیں. اب ڈیٹا لاس پروینشن کا کام کیا ہے؟ اٹس اے سیٹ آف ٹولز اینڈ پروسیسز یوز ٹو انشور کہ سینسٹیو ڈیٹا آپ کی آرگنائزیشن سے لیک نہ ہو, مس یوز نہ ہو, لاسٹ نہ ہو, اور کوئی ان آتھورائز یوزر اسے ایکسیس نہ کرے. تو یہ ویریفائی کرتا ہے اور اس چیز کو روکتا ہے کہ آپ کا جو کانفیڈینشیل ڈیٹا ہے وہ آپ کی آرگنائزیشن سے باہر نہ جائے.